कहीं दूर वीराने में से मुझे शहनाइयों की आवाज़ आ रही थी। मैं हैरान थी कि आधी रात को ये किसकी शादी हो रही है। मैंने अम्मा का पूछने बंगले पर गई थी, क्योंकि अम्मा को आज घर वापस आते हुए बहुत देर हो गई थी। परेशानी से छोटे बहन भाइयों को घर पर रुकने को कहा और खुद इस बड़े से बंगले में चली गई। पता चला कि उनके यहाँ तो एक तकरीब है जिसकी वजह से अम्मा को आने में देर हो जाएगी। अम्मा ने मुझे अपने सामने देखा तो डांटने लगी कि छोटे बहन भाइयों को घर पर अकेला क्यों छोड़ा। अब मैंने इन्हें क्या बताती कि वो इंतहाई भूखे हैं। घर में खाने को कुछ भी ना था। बेगम साहिबा पास ही खड़ी थी। उनके सामने मुझसे कहा ही ना गया कि अम्मा मैं तो खाने की वजह से आपका पूछने चली आई थी। अम्मा ने मुझे वापस भेज दिया। अब मैं परेशान सूरत लिए वापस घर की तरफ लौट रही थी, जब अचानक मेरे कानों में ढोल धमाकों की आवाज़ आने लगी। ये आवाज़ें इस तरफ से आ रही थी जहाँ पर हमारे बस्ती का एक भी आदमी ना जाया करता था, क्योंकि वो एक वीरान सा इलाका था जिसके बारे में मशहूर था कि वहाँ पर तो हवाई मखलूक नजर आती है, लेकिन लोगों के हंसने बोले और शहनाइयों की आवाज़ें इस कदर बुलंद थी कि मैं अपने आप को रोक ही ना सकी और देखने के लिए इन आवाज़ों की सिमत चली गई। फिर जैसे ही सामने देखा तो हैरान रह गई। दुल्हन बनी एक खूबसूरत लड़की, लाल जोड़े में बलबूस, इसके बराबर में ही फूलों का सेहरा सजाए इसका दूल्हा खड़ा था। वहां पर तादाद में बहुत से लोग जमा थे। सब ने ही जर्क बर्क खूबसूरत बुलबुसात पहन रखे थे। मैं हसरत से इन्हें देखती जा रही थी। अचानक ही खाना फूलने की तेज खुशबू मेरी नाक से टकराई। मेरा भूखा पेट दुहाइयां देने लगा। सोचने लगी मेरे अलावा छोटे बहन भाई भी तो भूखे हैं। काश के शादी से मुझे थोड़ा सा खाना मिल जाए। वो खाना मैं नहीं खाऊंगी, लेकिन इनके लिए लेकर जाऊंगी तो वो बहुत खुश हो जाएंगे। मैं बड़ी आस भरी निगाहों से इस खाने को देख रही थी। वो नौजवान जो लंबे चौड़े जिसामत के थे, बड़ी बड़ी थालियों में खाना भर भर कर सारे मेहमानों के सामने पेश कर रहे थे। मैं चुपके से एक टेबल की जाने बढ़ी। इस टेबल पर गोश्त, चावल, मीठा और ना जाने क्या क्या रखा हुआ था। इनकी खुशबू ने मुझे बेकरार कर दिया था। करीब में ही नीचे एक बड़ी सी थैली पड़ी थी। मैंने वो थैली उठाई और जल्दी जल्दी इसमें खाना डालने लगी। किसी की नज़र भी मुझ पर ना थी, क्योंकि वहाँ पर लोगों का एक हजूम जमा था। इससे पहले कि मैं थैली भरकर पलट जाती, अचानक ही किसी ने मुझे बाजू से पकड़ा था। मैंने दहशत ज़दा होकर निगाह उठाई तो मेरे सामने एक काली आंखों वाला खूबसूरत नौजवान खड़ा था। तुम यहाँ कैसी आई? वो गजबनाक लहजे में मुझे कहने लगा। मैं बुरी तरह थक कर कांपने लगी। मैं खाना लेने आई थी, मैं घबरा कर इसे कहने लगी। लेकिन ये शादी तो हमारी है, हम किसी गैर को यहाँ आने की इजाज़त नहीं दे सकते। चलो मैं तुम्हें सरदार के पास लेकर चलता हूँ। तुम एक चोरनी हो जो मुफ्त में खाना लेने इस शादी में घुसी चली आई। वो मुझे बाजू से घसीटते हुए ना जाने किसके पास लेकर जा रहा था। मैं बुरी तरह रोने लगी। मेरे आंसुओं को बड़ी हैरानी से देख रहा था। निगाह जमा कर वो काफ़ी देर तक मुझे देखता रहा। फिर अचानक ही उसने मेरा बाजू छोड़ दिया था और इशारे से मुझे जाने के लिए कह दिया। मैं अब तक बेयकीनी की कैफियत में गिरफ्तार थी। मैंने शाप पर उठाए पलटकर शुक्रगुजार नज़रों से इसे देखा। वो अभी तक खड़ा होकर मुझे ही देखे जा रहा था। मैं जल्दी जल्दी इस वीराने से दूर होती जा रही थी। अब मेरा रुख घर की तरफ था। मैं जानती थी कि आज छोटे बहन भाइयों की चेहरे पर ये खाना देख कर जरूर खुशी दौड़ आएगी। मेरा नाम सनोबर है। मैं एक यतीम लड़की थी। हम 6 बहन भाई थे। हमारी परवरिश हमारी अम्मा ने की थी। स्कूल में बमुश्किल मैंने 5 जमातें पास की थी, क्योंकि इसके बाद अब्बा का इंतकाल हुआ तो घर के हालात बदतर से बदतर होते चले गए थे। घर में खाने के लाले पड़े तो अम्मा ने हिम्मत की और इस बस्ती से दूर जहाँ पर अमीर लोग रहते थे, वहाँ पर कोठियाँ और बंगलों के मालिक लोग जो पैसे के हिवज अपने यहाँ औरतों को मुलाजमा रख लेते थे, अम्मा भी वहाँ काम ढूंढने गई तो एक खुदा तरस नेक औरत ने उनके साथ अच्छा बर्ताव किया और इन्हें अपने बंगले पर काम के लिए रख लिया। यूं धीरे धीरे हमारी जिंदगी की गाड़ी किसी ना किसी तरह कुटने लगी। लेकिन अब बेचारी अम्मा की खाली तनख्वाह में भला हमारे घर का गुजारा कैसे होने वाला था।
کبھی گھر میں ایک وقت کا کھانا ہوتا تو کبھی ہوتا ہی نہ تھا۔ جیسے تیسے کر کے ہم بہن بھائی پل کر بڑے ہو ہی گئے تھے۔ میں گھر میں سب سے بڑی تھی، میری عمر بھی 17 برس تھی۔ مجھ سے چھوٹے سارے بہن بھائی اکثر صبح کے وقت گلی میں بیٹھے ہوتے تو وہ اسکول آنے جانے والے بچوں کو بڑی حسرت بڑی نظروں سے دیکھا کرتے تھے۔ کاش میں ان کے لیے کچھ کر سکتی۔ میری یہی سوچ مجھے اندر ہی اندر مار دیتی۔ کتنی بار اماں کی منتیں کی کہ مجھے بھی کسی فیکٹری یا کسی بنگلے میں کام دلوا دو تاکہ میں بھی آپ کے ساتھ گھر کے اخراجات میں ہاتھ بٹا سکوں، لیکن اماں نے میری بات ماننے سے صاف انکار کر دیا۔ کہنے لگی اگر ہم دونوں اور روزانہ گھر پر چلے جائیں گے تو پیچھے چھوٹے بہن بھائی بے سہارا ہو جائیں گے، ان کا خیال رکھنے والا پھر کوئی بھی نہ ہوگا۔ کیوں ایک مجبوری ہمیں اس گھر میں باندھ کر رکھتی تھی۔ کبھی کبھار بیگم صاحبہ اپنی طرح اماں کو دے دیا کرتی، جس سے اماں اور میں پہن لیا کرتے تھے کیونکہ ہمارے قد کاٹ ایک جیسے ہو گئے تھے۔ لیکن چھوٹے بہن بھائیوں کے لیے نہ تو سردیوں کے لیے کپڑے بنتے اور نہ ہی گرمیوں کے۔ یوں گھر کے حالات انتہائی خراب ہوتے جا رہے تھے۔ اب تو یہ حال ہو گیا تھا کہ کب اماں کی تنخواہ ملے اور کب گھر میں راشن آئے۔ آج بھی صبح سے مجھے سمیت کسی نے بھی منہ میں نوالا نہ ڈالا تھا۔ جب رات کے 11 بجے تک اماں گھر نہ لوٹی تو میں پریشانی سے گھر میں تالا ڈالا اور بہن بھائی تو اندر ہی موجود تھے۔ انہیں کہنے لگی میں ابھی لوٹ کر واپس آتی ہوں تو چھوٹا بھائی کہنے لگا باجی کھانا لے آنا، بھوک سے بری طرح بےتاب ہو رہا تھا۔ میرا دل کٹ کر رہ گیا۔ اماں نے جھٹکتے ہوئے مجھے وہاں سے واپس بھیج دیا، لیکن اس محفل میں وہ مہربان نوجوان جس نے مجھے ڈھیر سارا کھانا دے دیا تھا، اس کھانے کو لے کر میں خوشی خوشی گھر لوٹ آئی۔ سارے بہن بھائیوں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ پیٹ بھرا تو چہرے پر ایک خوشی بھی چھلکنے لگی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں سب گہری نیند سو گئے تھے، لیکن میں ابھی تک جاگ رہی تھی۔ نہ جانے کیوں بار بار اس نوجوان کا چہرہ میرے سامنے آ رہا تھا۔ پہلے تو وہ اتنا غصہ کر رہا تھا، لیکن میرے آنسو دیکھ کر ایک دم خاموش ہو گیا، اور پھر جس طرح مجھے دیکھ رہا تھا اس کی آنکھوں میں نہ جانے مجھے ایسا کیا نظر آیا کہ میں اسے بھول ہی نہ پا رہی تھی۔ اماں رات کے 1 بجے گھر لوٹی تھی۔ آ کر وہ بڑبڑانے لگی اور بولی اتنی بڑی محفل میں اتنا ڈھیر سارا کھانا تھا، لیکن مجال ہے جو بیگم صاحبہ نے مجھے بچا ہوا کھانا دیا ہو، بلکہ سارا کھانا اٹھا کر انہوں نے فریج میں رکھ دیا۔ وہ بڑی مایوس سی نظر آ رہی تھی، لیکن میں نے جب اماں کے سامنے وہ سارا لذیذ کھانا رکھا جو میں نے ان کے لیے بچا کر رکھا تھا تو وہ اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ کہنے لگی یہ کھانا کہاں سے آیا؟ تو میں مطمئن انداز میں ان سے کہنے لگی کہ آپ بے فکر ہو کر کھانا کھا لیں، بس ایک اللہ کے بندے نے مدد کی ہے۔ میں نے دیکھا اماں کی آنکھوں میں الجھن تھی۔ جو اماں دوسرے دن کام پر چلی گئی، تنخواہ ملنے میں بھی ابھی 10 دن باقی تھے، ایسے میں گھر میں راشن موجود ہی نہ تھا۔ میں سوچنے لگی کہ میں ایک بار پھر اس نوجوان کے پاس جاتی ہوں۔ وہ شکل سے مہربان نظر آتا تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ مجھے کوئی کام ہی دے دیتا، لیکن یہ کام مجھے اماں سے چھپ کر کرنا تھا۔ اگر انہیں خبر ہو جاتی تو وہ مجھے کبھی بھی باہر نہ جانے دیتی، اس سے پہلے کہ میں اپنے ارادوں پر عمل کرتی۔ ایک دن جب اماں کو آنے میں پھر سے دیر ہو گئی، میں گھر پر اکیلی تھی۔ چھوٹے بہن بھائی کمرے میں لیٹے ہوئے تھے۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی، میں نے دروازہ کھولا تو حیران رہ گئی۔ وہی خوبصورت آنکھوں والا نوجوان سامنے موجود تھا۔ پھر کہنے لگا تم ایک مجبور لڑکی نظر آتی ہو، اگر تمہیں پیسے چاہیے تو ایک کام کرنا ہوگا۔ ہمارے بنگلے میں ہمیں ایک ایسی لڑکی کی ضرورت ہے جو ایک عورت کی دیکھ بھال کر سکے۔ اگر تم اس کام پر راضی ہو تو کل رات 12 بجے کے بعد اسی جگہ پر آ جانا جہاں پر وہ شادی ہو رہی تھی۔ تمہیں کام مل جائے گا اور اس کے بدلے میں ڈھیر سارے پیسے بھی۔ اس کی بات سن کر مجھے خوشی ہوئی۔ میں نے فوراً ہی آمی بھر لی تھی، پھر وہ دور اندھیرے میں جا کر غائب ہو گیا۔ میں خوشی خوشی اندر آئی اور اماں کا انتظار کرنے لگی۔ دوسرے دن اماں گہری نیند سو گئی تو آدھی رات کو میں چپکے سے گھر سے نکلی۔ میرے قدم اسی جگہ کی طرف اٹھ رہے تھے۔ حالانکہ آدھی رات کو گھیر اندھیرا سناٹا چھایا ہوا تھا، سڑک پر ہو کا عالم تھا، بندہ نہ بندے کی ذات تھی۔ پھر بھی میں سارے پیسوں کی خواہش میں وہیں پر تیز تیز قدموں سے چلتی جا رہی تھی۔ اس طرف تو ویسے بھی دن کے وقت کوئی نہ جاتا تھا، اور رات کو تو گھیرا سناٹا میرا انتظار کر رہا تھا۔
फिर भी मैं किसी न किसी तरह इसी जगह पर पहुंचने में कामयाब हो गई। उस दिन तो यहाँ पर एक शोर शराबा और शहनाइयों की आवाज़ें गूंज रही थी, लेकिन आज इस कदर वीरानी थी कि मुझे हौल उठने लगे। उससे पहले कि मैं यहाँ मज़ीद खड़ा रहने का इरादा तर्क करके वापस घर की तरफ चली जाती, अचानक ही मुझे अपने पीछे एक आवाज़ आई, सुनो लड़की। मैं फ़ौरन ही पलटी थी। सामने वही नौजवान संजीदा चेहरा लिए खड़ा था। फिर कहने लगा, मुझे यकीन था कि तुम यहाँ ज़रूर आओगी। चलो आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें काम बताता हूँ। मैं बुरी तरह घबरा रही थी। दिल चाह रहा था कि इससे पूछूं कि यहाँ पर इस कदर सन्नाटा क्यों है, लेकिन मेरी ज़ुबान ने मेरा साथ ही ना दिया था। यूँ मैं खामोशी से इसके पीछे चलती रही। फिर उसने मुझे एक घर के सामने ला खड़ा किया तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि ये वही घर था जिसके बारे में मैं बचपन से सुनती आ रही थी कि ये घर आसेब ज़दा है। वो 3 मंजिलों पर मुश्तमिल घर था। मैं हैरान थी कि ये घर तो पिछले 20 सालों से मुकम्मल तौर पर बंद था, लेकिन जिस तरह से आज इस घर के कमरों में रोशनियां जल रही थी, ऐसे लगता जैसे किसी ने इसे आबाद कर रखा है। मैं पूरी तरह खौफ से कांप रही थी। अंदर जाने की तो हिम्मत ही ना हो रही थी, लेकिन इस खूबसूरत नौजवान के चेहरे को देखा तो हिम्मत पकड़कर इसके पीछे पीछे अंदर चली गई। जैसे ही अंदर गई तो शदीद हैरानी ने घेर लिया। अंदर 2 नौजवान लड़कियां और एक औरत एक कमरे में बैठी थी। इनके अंदाज ऐसे थे जैसे वो कोई इबादत कर रही हों। तीनों ने काले रंग के कपड़े पहन रखे थे। वो मुझे सीढ़ियों से ले जाता हुआ दूसरी मंजिल पर ले आया था। अब इस मंजिल पर भी लोग रह रहे थे। वहाँ पर एक बूढ़ा और एक बूढ़ी आपस में बातें कर कर के हंस रहे थे। मैं सीढ़ियाँ चढ़ चढ़ कर बुरी तरह हाँफ रही थी। आखिरकार वो अब मुझे तीसरी मंजिल पर ले आया था। मैंने देखा वहाँ पर एक कमरा बना था, लेकिन इस कमरे का दरवाज़ा इंतहाई बोसीदा हो रहा था। इस कमरे में एक बिस्तर था जिस पर एक औरत लेटी थी। इस औरत के सर तक ढांप कर चादर ही जो थी, जिसकी वजह से इसका चेहरा भी दिखाई ना दिया था। अचानक ही तेज़ खांसी की आवाज़ पर इसका पूरा वजूद बुरी तरह हिला तो मैं खौफ से पीछे हुई थी। तभी इसका चेहरा बाहर आया। वो एक उम्र रसीदा खौफनाक चेहरे वाली औरत थी। इसके बाल इस कदर मरगजे हो रहे थे, ऐसे लगता 10 सालों इसमें कंघी ना की गई हो। अचानक ही औरत ने खौफनाक आंखों से मुझे देखा था। मैंने देखा, मुझे देखते ही इसके चेहरे पर नागवारी थी। फिर नौजवान कहने लगा, ये औरत मेरी माँ है। आज से तुम्हें इसकी देखभाल करनी होगी। तुम जानती हो कि यहाँ पर किस कदर गंदगी है। इस घर की साफ सुथराई और रोज़ाना मेरी माँ की खिदमत तुम पर फ़र्ज होगी। इसके बदले में ही मैं तुम्हें पैसे दूंगा। अब मैं बुरी तरह परेशान हो गई थी। एक तो इस घर की सबसे ऊपरी मंजिल पर इसका घर था। ऊपर से जिस तरह ये औरत मुझे देख रही थी, ऐसे लगता जैसे ये यहाँ मेरे आने से खुश नहीं। फिर भी मैंने पैसों के लालच में ऊपरी दिल से इस नौजवान से कह दिया, ठीक है, मैं कल सुबह से ही आकर इनकी देखभाल शुरू कर दूंगी। तो वो नौजवान कहने लगा, नहीं नहीं, तुम्हें सुबह से नहीं आना होगा, बल्कि तुम्हारा काम रात के 12 बजे शुरू होगा। हाँ, लेकिन सुबह 7 बजे से पहले ही तुम यहाँ से भले वापस चली जाना। मैं खौफजदा सी हो गई। आज की रात ही बड़ी मुश्किल से मैं इसके पीछे पीछे यहाँ तक आई थी। ऐसे में रात के 12 बजे के बाद आना मुझे अजीब परेशानी में मुब्तला कर रहा था। लेकिन फिर भी मैंने इसे कह दिया, ठीक है, जैसे आपकी मर्जी, मैं ये काम करने के लिए तैयार हूँ। अब मुझे घर तक छोड़कर चला गया था। मैं इसकी मेहरबानी पर हैरान रह गई। चुपके से अंदर गई तो अम्मा गहरी नींद में थी। शुक्र है कि उन्होंने मुझे ना देखा था। सोचने लगी कि अम्मा को बताऊं या नहीं। उन्होंने तो फुट से ही इनकार कर देना था, क्योंकि वो पहले ही इस बात पर राज़ी ना होती थी कि मैं छोटे बहन भाइयों को छोड़कर कहीं काम पर जाऊं। फिर मैंने फैसला किया कि अगर रात को 12 बजे ही जाना होगा तो रोज़ाना मैं चुपके से घर से निकल कर इस काम पर जा सकती हूँ। अम्मा तो वैसे भी वो फजर में ही उठती है और इनके उठने से पहले ही घर वापस लौट आया करूँगी। अब मैं सुहाने ख्वाब आंखों में से जाने लगी। सोचा कि जब मेरी पहली तनख्वाह मिलेगी तो अम्मा के हाथ पर रख दूंगी। वो तनख्वाह पाकर बहुत खुश होंगी। फिर ही इन्हें बताऊंगी कि मैं एक जगह पर रात को काम करने लगी हूँ। यही सोचते सोचते कब मैं गहरी नींद में चली गई, मुझे पता ही ना चला।
दूसरी रात अम्मा अचानक मुझे बंगले से लौटी थी। मायूसी से कहने लगी, आज फिर बेगम साहिबा ने तनख्वाह ना दी। हालांकि मैंने कहा थोड़े से एडवांस में पैसे दे दो, मेरी तनख्वाह पर काट लेना। तो कहने लगी महीना पूरा होने दो फिर ही तनख्वाह मिलेगी। बड़े लोगों को तो मजबूरियों का कोई एहसास ही नहीं होता। मैं इनकी बात पर खामोश थी। बेचारी ने अब्बा के जाने के बाद जिस तरह से हम बहन भाइयों को पाला था, मुझे इस बात का एहसास था। अब मैं जल्दी जल्दी इनके सोने का इंतज़ार कर रही थी। प्यास से रोटी खाकर उन्होंने खुदा का शुक्र अदा किया और बिस्तर पर जा लेटी। वो मुसलसल मुझे भी सोने का कह रही थी। मैं भी इनके बराबर में नीचे पड़े हुए बिस्तर पर लेट गई थी। एक कमरे का छोटा सा ही तो घर था। शुक्र था कि ये घर किराए का नाम ना था, वरना तो हमारा जीना और भी मुश्किल हो जाता। थोड़ी देर में अम्मा के खराटे कमरे में गूंजने लगे। अब मुझे इनके सोने का पक्का यकीन हो गया था। सारे छोटे बहन भाई भी गहरी नींद सोए हुए थे। मैंने अपनी काली चादर ओढ़ी और चुपके से घर से निकल आई। जल्दी जल्दी तेज कदमों से चलते हुए मैं अंदरली से बाहर आ गई थी। शुक्र था कि किसी ने भी मुझे यूं बाहर आते हुए ना देखा था। अब मेरा रुख इसी वीराने की तरफ था जहाँ पर वो 3 मंजिला घर बना हुआ था। मैं सोचने लगी कि मेरे अंदर इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई। शायद मेरी गुर्बत और मजबूरियों ने ही मुझे मजबूर कर दिया था कि मैं अपने घर के लिए कुछ ना कुछ कर सकूं। उसने मुझे सारा खौफ भुला दिया था। फिर अभी वीराने में कदम मैंने रखा ही था कि अचानक मुझे अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई दी। जैसे पलटी तो हैरान रह गई। वो चुपके चुपके मेरे पीछे आ रहा था। मैं सोचने लगी कि इसे भला मेरे आने की खबर कैसे हुई। अब वो मेरे साथ साथ ही चलने लगा। मैं झिझक गई। उसके पीछे चलते हैं, इसके पीछे पीछे चलते हैं। मैं अपने आप को महफूज तस्वुर कर रही थी। जैसे ही पहली मंजिल पर आई तो वो नौजवान लड़कियां मुझे देखकर खामखा कहके लगाने लगी। मैं हैरान थी कि ये मुझे देखकर क्यों हंस रही हैं। देखा तो नौजवान की आंखों में गुस्सा था। मैं तेज से सीढ़ियां चढ़ने लगी और फिर सबसे ऊपरी मंजिल पर जा पहुंची। वहाँ पर लिहाफ ओढ़े वही अजीबो गरीब औरत सोई पड़ी थी। फिर मैं इस घर की सफाई करने लगी। कमरे में ऐसी चीज़ें मौजूद थी, ऐसे लगता जैसे ये बहुत पुरानी हो। टूटा फूटा एक संदूक भी मौजूद था और अलमारी में मौजूद कपड़े ऐसे लगता जैसे कभी किसी ने इन्हें छुआ तक ना हो। मैं सफाई करने लगी तो घर में शोर होने लगा। अचानक ही लिहाफ में दुबकी वो औरत चीखने लगी, कौन है यहाँ जो मुझे तंग कर रहा है। मैं बुरी तरह घबरा गई। कहने लगी, मैं यहाँ सफाई कर रही हूँ। औरत खाऊं खान निगाहों से मुझे देख रही थी। जाओ और मेरे सर में तेल लगाओ, वो मुझे हुक्म देते हुए कहने लगी। मैंने तेल की तलाश में निगाह दौड़ाई तो सामने ही एक शीशे की बोतल में तेल रखा हुआ था। वो बिल्कुल लाल रंग का था, ऐसे लगता जैसे तेल की जगह खून हो। फिर मैंने वो बोतल उठाई और ढक्कन खोलकर हथेली में तेल डालने लगी, लेकिन इस कदर बदबूदार तेल मेरी हथेली से यूं टपक रहा था जैसे खून के छींटे जमीन पर गिर रहे हों। मैं खौफ से बुरी तरह कांपने लगी। बोतल उठाकर दूर पटकती तो कांच की बोतल ने से वो सारा लाल रंग का तेल जमीन पर फैला दे दिया था। इस तेज आवाज़ पर तो वो औरत बुरी तरह भी घबरा गई। अचानक ही सीढ़ियों से दौड़ते हुए सारे लोग इस कमरे में जमा हो गए। उनके बीच में मैं किसी मुजरम की तरह खड़ी थी। इससे मुझे ऐसे कोई जुर्म हो गया हो। फिर वो औरत कहने लगी, ये लड़की तू मुझे पागल लगती है। ये तेल नहीं बल्कि दुआ है जो हम अपने जख्मों पर लगाते हैं। तेल की बोतल तो उस अलमारी में पड़ी है। तुमने ये क्या किया लड़की? तुमने तो हमारा नुकसान कर दिया है। मैं हैरान थी कि अजीबो गरीब सा हमारा मदद कैसा था। तभी वो सब लोग मिलकर मेरी तरफ पढ़ने लगे जैसे अपने नुकसान का बदला लेना चाहते हों। अचानक दरवाजे से कोई अंदर आया था। ये वही नौजवान था जिसके एक हुक्म पर वो सारे लोग पीछे हट गए थे। वो इन सब से कहने लगा, ये लड़की इन बातों से अनजान है। तुम अच्छी तरह जानते हो कि ये हमारी जैसी नहीं है, इसलिए इससे अपना काम करने दो। इसके कहने पर वो सब नीचे दौड़ते हुए चले गए थे। फिर वो अपनी माँ से कहने लगा, मैं इसे तुम्हारा इलाज करवाने के लिए लेकर आया हूँ। ये तुम्हारी खिदमत करेगी तो तुम जल्द ही ठीक हो जाओगी। लेकिन अब वो बुढ़िया खामोश बैठी थी। वो नौजवान जिस कदर खूबसूरत था, वो बुढ़िया इस कदर ही खौफनाक और बदसूरत थी। मैं हैरान थी कि ये नौजवान इस बुढ़िया से इस कदर लगाव क्यों रखता है। वो दोनों माँ बेटे तो कहीं से भी ना लगते थे। यूँ हर रात 12 बजे के बाद मैं इस बिल्डिंग में काम काज करने चली जाती थी।
इस बुढ़िया की खिदमत करती, मुझसे वहाँ कोई ना कोई गलती हो जाती तो वो बुरी तरह चीखना चिल्लाना शुरू कर देती। वो अभी तक वैसी की वैसी ही थी, अजीब नफसियाती और पागल सी महसूस होती। फिर एक दिन मैं इसकी हरकतों से घबरा कर इस नौजवान से पूछ बैठी कि आखिर वो ये सब क्यों करती हैं। तो वो कहने लगा, पहले मेरी माँ बिल्कुल ठीक थी, लेकिन अचानक हमारा बहुत बड़ा नुकसान हुआ तो इसकी हालत ऐसी हो गई। वैसे भी मैं सोच रहा हूँ कि इसे किसी आमिर के पास लेकर जाऊँ ताकि वो इसका इलाज कर सके। क्या तुम किसी आमिर को जानती हो? मैं बुरी तरह घबरा गई। फिर इसे कहने लगी, मैं जानती तो नहीं हूँ, लेकिन मालूमात करके तुम्हें ज़रूर बता दूँगी। मैंने देखा इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। फिर इस रात घर वापस आने लगी तो उसने मुझे रोक दिया, मेरे हाथ में ढेर सारे पैसे रखे और कहने लगा, मैं जानता हूँ कि तुम्हें गरीब और मजबूर लड़की हो और इस वक्त में इन पैसों की शदीद ज़रूरत है। इन्हें ले जाओ, इससे अपनी सारी ज़रूरतें पूरी कर लेना। मुझे इससे इतनी मेहरबान रवैये की तवक्को ना थी। मैं खुशी खुशी वो पैसे लेकर घर लौट आई। जब मैंने ढेर सारे पैसे अम्मा के हाथ पर रखे तो वो हैरान रह गई। अभी इनकी तनख्वाह मिलने में 2 दिन बाकी थे। फिर जब उन्होंने मुझसे पूछा कि ये पैसे कहाँ से आए तो मैंने इन्हें सारी बात बता दी। मैंने देखा उनके चेहरे पर खुशी के बजाय परेशानी थी। फिर वो कहने लगी, आज के बाद तुम बिल्डिंग में नहीं जाओगी। मैं इनकी इस बात पर बुरी तरह परेशान हो गई। कहने लगी, अम्मा मैं इनसे ये सारे पैसे एडवांस में ले चुकी हूँ। अभी मुझे काम करते हुए हफ्ता हुआ है, ये उसने मुझे महीने के पैसे दे दिए हैं। अब मुझे लाजमी काम पर जाना होगा। तो अम्मा कहने लगी, तुम बात क्यों नहीं समझ पा रही हो? वो बिल्डिंग सालों से असेब ज़दा है, वहाँ तो कोई भी नहीं रहता। फिर तुम्हें आधी रात को ले जाने वाला वो नौजवान कौन है और यूँ कैसे इस पर भरोसा कर सकती हो? तो मैं इन्हें तसल्ली देते हुए कहने लगी, अम्मा आप फिक्र ना करें, वो लड़का बहुत अच्छा है। जब से उसने मुझे खाना दिया था तब से ही वो मेरी मजबूरी समझ गया था, तभी तो इतनी मेहरबानी कर रहा है। मैं ज़िद्दी हो गई थी। अब मैं अम्मा की कोई बात ना मानना चाहती थी। हाँ, लेकिन चुपके चुपके मैं पड़ोस वाली खाला से किसी आमिर के बारे में मालूमात करने लगी, क्योंकि इसे अपनी माँ के इलाज के लिए किसी आमिर की ज़रूरत थी। फिर पड़ोस वाली खाला कहने लगी, अपनी बस्ती में तो आमिर नहीं रहता। हाँ, लेकिन पास ही में एक जंगल में आमिर का आस्थाना है। वहाँ पर इस बस्ती और शहर के सारे ही लोग दम दरूद करवाने जाते हैं। फिर एक दिन पड़ोस वाली खाला के साथ मैं भी आमिर को देखकर आ गई। अब मैंने इसका ठिकाना देख लिया था, इसलिए जब दूसरी रात मैं काम पर गई तो मैंने इस नौजवान से कह दिया कि इस बस्ती से दूर एक जंगल में वो आमिर रहता है जो तुम्हें तुम्हारी माँ का इलाज कर सकता है। मैंने देखा इसके चेहरे पर खुशी थी। फिर वो कहने लगा, तुमने मेरा बोझ हल्का कर दिया, अब मेरी माँ बिल्कुल ठीक हो जाएगी, लेकिन इस काम के लिए भी मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। मैं अपनी माँ खुद से अपनी माँ को नहीं लेकर जा सकता, मेरी एक मजबूरी है। क्या तुम इस सिलसिले में मेरी मदद कर सकती हो? इस काम के मैं तुम्हें बहुत से पैसे दूंगा। एक बार फिर से पैसों के लालच में मैंने हामी भर ली थी। फिर मैं कहने लगी, ठीक है, लेकिन तुम्हारी माँ बहुत गुस्से वाली है, क्या वो मेरे साथ जाने पर राज़ी हो जाएगी? तो कहने लगा, क्यों नहीं, आमिर का सुनकर वो कभी भी इनकार ना करेगी। फिर जब उसने बताया कि मुझे आधी रात कोई आमिर के आस्थाने पर उसकी माँ को लेकर जाना होगा तो मैं बुरी तरह घबरा गई। यूँ इस जंगल में अकेले जाना मुझ पर घबराहट तारी कर रहा था, लेकिन जब उसने यकीन दिलाया कि वो जंगल तक मेरी हिफाजत करेगा तब मैं तैयार होगी। कि दूसरी रात जब मैं इसकी माँ को इसी आमिर के पास लेकर जा रही थी तो कदमों की आहट मैं अपने पीछे सुनने लगी। पलट कर देखती तो वहाँ कोई भी ना होता, लेकिन जैसे ही चलना शुरू करती तो ऐसे लगता कोई मेरे पीछे पीछे आ रहा है। ये सब मेरे लिए बहुत अजीब था। फिर जैसे ही मैं इस आमिर के आस्थाने पर पहुँची तो हैरान रह गई, क्योंकि दिन की तरह वहाँ रात को भी रश लगा था। वहाँ पर सब अजीबो गरीब हुलिये वाले लोग मौजूद थे, जिसमें नकाबपोश औरतें और लंबे लंबे लिबास पहने आदमी खड़े थे। इन औरतों के लंबे लंबे स्याह बाल चादर के नीचे से भी झांक रहे थे। वो सब पलट कर स्याह आंखों से मुझे देखने लगी थी, जबकि इस नौजवान की माँ मेरे पीछे छुपी खड़ी थी। एकदम ही आमिर आस्थाने से उठकर बैठ बाहर आया था। फिर वो बुलंद आवाज में कहने लगा, सारे जिन्नात के बीच में एक लड़की मौजूद है, वो कौन है? मेरे सामने आए। मैं बुरी तरह घबरा गई।
یہ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ سارے جنات؟ تو کیا یہ سارے جنات ہیں؟ یہ سوچتے ہی میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی، حتیٰ کہ وہ عورت بھی ان سارے لوگوں کے درمیان جا کر کھڑی ہو گئی، لیکن میں اکیلی ایک طرف کو کھڑی تھی۔ عامر کہنے لگا، لڑکی تو یہاں کیوں آئی ہے؟ تجھے نہیں معلوم کہ میں عامر دین کے وقت انسانوں کا علاج کرتا ہوں، جبکہ رات کے وقت صرف میرے پاس جنات آتے ہیں؟ تو تجھے آنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ خوف سے میری زبان بالکل گنگ ہو کر رہ گئی تھی۔ مجھے عامر کی بات بالکل بھی سمجھ نہ آئی تھی۔ میں گھبراتے ہوئے کہنے لگی، اس عورت کو آپ کی مدد کی ضرورت ہے۔ وہ میری بات سن کر عجیب انداز میں ہنسا پہ کہنے لگا، ہاں میں جانتا ہوں کہ اسے میری ضرورت ہے، تبھی تو یہ میرے پاس آئی ہے، وہ بھی آدھی رات کو۔ یہ تو جن زادی ہے، اس کا میرے پاس آنا تو بنتا ہے، لیکن تو میرے پاس کیوں آئی ہے؟ لڑکی تو انسان ہے، کیا تو نہیں جانتی کہ تو ایک جنزادی کو اپنے ساتھ لے کر آئی ہے؟ اس عامر کی بات سن کر میرے سر پر آسمان گر پڑا تھا۔ میں پاگل کی طرح اسے دیکھی جا رہی تھی۔ سارے جنات وہاں پر کھڑے ہو کر میرے اوپر کہکے لگا کر ہنس رہے تھے۔ میں بلٹی پاگلوں کی طرح دوڑتی ہوئی واپس اس جنگل سے بھاگی تھی۔ میں نے اس جنزادی عورت کو وہیں پر چھوڑ دیا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس جنگل کے سارے درخت، پیڑ پودے میرے پیچھے پیچھے بھاگ رہے ہیں، وہ میرا پیچھا کر رہے تھے۔ میں خوفزدہ تھی، ایسے لگا کہ وہ عامر کے آستانے پر موجود وہ سارے جنات میرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں، وہ مجھے پکڑ کر اپنے ساتھ لے کر چلے جائیں گے۔ میں سر پٹ دوڑے چلی جا رہی تھی۔ دوڑتے دوڑتے میں کب اپنی بستی میں داخل ہوئی، مجھے کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ میرا سانس پھونک کی طرح ماند چل رہا تھا۔ جیسے ہی دھاڑ سے دروازہ کھول کر اندر آئی تو اماں کے اچانک آنکھ کھل گئی۔ مجھے یوں دروازے کے پاس گرا ہوا دیکھ کر وہ بھاگتی نہیں میرے پاس آئی تھی۔ میں بے ہوش ہو چکی تھی۔ اماں منہ پر مار مار کر مجھے ہوش میں لانے کی کوشش کر رہی تھی۔ میرا پورا وجود پسینے سے شرابور تھا۔ ہاں، کافی دیر تک میں بے ہوش پڑی رہی۔ جب اماں نے میرے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے شروع کیے تب مجھے ہوش آیا تھا۔ میں کہنے لگی، اماں مجھے بچا لو، اس عامر کے سارے جنات مجھے اپنے ساتھ لے جائیں گے۔ اماں پریشانی سے مجھے دیکھے جا رہی تھی۔ وہ کہنے لگی، سنوبر کیا ہو گیا ہے؟ تجھے کیسے باتیں کر رہی ہے تو؟ بیٹا کہاں گئی تھی تو رات کے آدھے پہر؟ میں ان کی آغوش میں منہ چھپا کر رونے لگی۔ نہیں جانتی تھی کہ میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ ہو جائے گا۔ اس بلڈنگ میں رہنے والے وہ سارے جنات تھے، اور اس جنگل میں موجود وہ عامر کا آستانہ بھی شاید جنات سے بھرا ہوا تھا۔ تبھی تو وہ سب مجھ پر ہنس رہے تھے، اور وہ جنزادی کیسے مجھے چھوڑ کر ان جنات کے ساتھ جا کر کھڑی ہو گئی تھی۔ میں چپ چاپ لیٹی تھی۔ اماں مجھ سے ڈھیروں سوالات کری جا رہی تھی، لیکن میں نے انہیں کوئی بھی جواب نہ دیا۔ جانتی تھی کہ جب میں انہیں یہ بتاؤں گی کہ اماں کی بات سچ تھی اور اس بلڈنگ میں رہنے والے وہ خوفناک اسیب مجھے روزانہ اپنے پاس کام کے لیے بلاتے تھے، تو ان کے پریشانی سے برا حال ہو جائے گا۔ اب میں پلٹ کر کبھی بھی وہاں پر نہ جاؤں گی۔ یہی سوچ کر میں اماں کی گود میں سر رکھے لیٹی رہی۔ پورا دن جلے پیر بلی کی طرح میں گھر میں پھرتی رہی، بار بار اسٹیل کی جگ میں رکھے ہوئے اپنے پیسے دیکھتی، کیونکہ میں نے اب تک یہ پیسے اماں کو نہ دکھائے تھے۔ صرف ایک ہی بار انہیں پیسے دے کر اپنے سارے پیسے جمع کرتی جا رہی تھی۔ اب وہ جگ پورا پیسوں سے بھر چکا تھا۔ اس بلڈنگ کی حقیقت کیا تھی، اور وہ نوجوان جو صرف رات کو ہی مجھے وہاں پر بلاتا تھا، آخر کار اس نے میرے ساتھ یہ دھوکہ کیوں کیا تھا؟ وہ میرے پیچھے کیوں پڑا تھا؟ میں سمجھ ہی نہ سکی۔ پھر 2 دن گزر گئے۔ اب میں نے وہاں کا رخ نہ کیا تھا۔ دل میں دھڑکا سا لگا رہتا کہ ابھی دروازے پر دستک ہوگی اور وہ نوجوان میرے سامنے آ جائے گا، مجھ سے وجہ پوچھے گا کہ میں کام پر کیوں نہیں آ رہی۔ لیکن 2 روز گزر گئے، کسی قسم کے کوئی آثار نمودار نہ ہوئے تھے۔ اماں بار بار مجھے کہتی کہ تو ساتھ والی باجی سے دم کروا کر آ جا، لیکن میں گھر سے نکلنا ہی نہ چاہتی تھی۔ پھر 2 دن بعد میں نے وہ پیسے نکالے اور چھوٹے بہن بھائیوں کو لے جا کر ان کو سرکاری اسکول میں نام داخل کروا دیا۔ وہ سارے پیسے میں نے ان کے لیے خرچ کر ڈالے۔ میں چاہتی تھی کہ وہ میری طرح ان پڑھ رہ کر زندگی نہ گزاریں، جس طرح میں ایک عجیب و غریب معاملے میں پھنس چکی تھی۔ اپنی جاہلیت کے باعث اس طرح ان کے ساتھ کبھی ایسا دھوکہ نہ ہو۔ اب وہ اسکول جانے لگے تھے۔ میں سوچتی کہ اگر میں اس بلڈنگ میں کام کرتی رہتی تو ہو سکتا تھا کہ ہمارے گھر کے حالات اور اچھے سے بدل جاتے، لیکن سچائی معلوم ہونے کے بعد میں ہرگز وہاں نہیں جانا چاہتی تھی۔
پھر ایک رات میں سوئی تو اچانک ہی ایسا محسوس ہوا جیسے میرے سامنے کوئی کھڑا ہو۔ میں نیم غنودگی کی کیفیت میں تھی۔ اچانک ہی آنکھ کھلی تو اس سے پہلے کہ میرے منہ سے چیخ نکلتی، میں اپنے سامنے موجود سنجیدہ چہرے والے اسی نوجوان کو دیکھ کر خوب زدہ ہو گئی تھی۔ تم یہاں کیوں آئے ہو؟ میں گھبراتے ہوئے کہنے لگی۔ میں نے دیکھا چھوٹے بہن بھائی اور اماں بے خبر سو رہے تھے۔ وہ کہنے لگا میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں۔ تو میں کہنے لگی نہیں تم یہاں سے چلے جاؤ، مجھے تمہاری کوئی بات نہیں سننی، میں دوبارہ وہاں ہرگز نہیں جاؤں گی۔ تو وہ کہنے لگا یہ بات تمہارے فائدے کے لیے ہے، اگر تم ایک حقیقت جان لو گی تو اس سے تمہاری زندگی بدل جائے گی۔ وہ مجھے ایک بار پھر سے اچھی زندگی کا لالچ دے رہا تھا۔ اب میں خاموش تھی، ایسے لگ رہا تھا جیسے اس نے مجھ پر کوئی سحر طاری کر دیا ہو۔ میں بے اختیار اٹھی تھی، لیکن نکلنے سے پہلے میں اپنی چادر لینا نہ بھولی جو میں روزانہ اوڑھ کر باہر نکلتی تھی۔ میں کب گھر سے نکلی مجھے کچھ پتہ ہی نہ چلا، بس اس کے پیچھے پیچھے خاموشی سے چلتی میں اسی سنسان اور ویران علاقے میں آ گئی تھی جہاں پر وہ آسیب زدہ بلڈنگ آج بھی اسی طرح کھڑی تھی جس طرح پہلے میں اسے دیکھتی آ رہی تھی۔ لیکن آج اس بلڈنگ کو دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کیونکہ یہ بلڈنگ بالکل سنسان اور غیر آباد تھی۔ روزانہ نظر آنے والی روشنیاں اس بلڈنگ سے غائب ہو گئی تھی۔ نہ تو اس میں وہ نوجوان لڑکیاں، نام بوڑھی عورت، بوڑھا، اور نہ ہی اس نوجوان کی ماں تھی۔ جیسے ہی وہ اس بلڈنگ کے سامنے گیا دروازہ خود بخود کھلا اور پھر بند ہو گیا۔ میں اندھیرے میں آنکھیں پھاڑے چاروں طرف دیکھی جا رہی تھی۔ اچانک ہی روشنی ہوئی تو نیچے والی پوری منظر روشن ہو گئی۔ میں نے دیکھا اس بلڈنگ کے سارے کمروں میں جالے لگے تھے۔ بلڈنگ میں رکھا جانے والا سارا سامان بوسیدہ اور پرانا لگ رہا تھا، جیسے یہاں پر کوئی سالوں سے نہ رہ رہا ہو۔ لیکن جب میں یہاں کام کرنے آتی تھی تو ایسے لگتا جیسے یہاں پر 2-3 خاندان رہائش پذیر ہیں۔ وہ میرے سامنے ہی تو کھڑا تھا جو آج اپنی حقیقت مجھے بتانے والا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا اس رات جو شادی تم نے دیکھی تھی وہ ہماری ہی تھی، ہم جنات ہیں، دور جنگلوں میں ہمارا ایک قبیلہ آباد ہے، لیکن اچانک ایسے حالات ہوئے کہ ہم میں وہ پورا قبیلہ خالی کرنا پڑا، جو ہم سارے جنات انسانوں کی دنیا میں آ کر رہنے لگے۔ کسی کو جنگل میں جگہ ملی، کسی کو خالی گھر میں، تو کسی کو ویران قبرستان میں، لیکن ہمارے پورے خاندان کو یہ بلڈنگ خالی نظر آئی تو ہم اس میں آ کر رہنے لگے۔ قبیلے سے آنے کے بعد سارے جنات بری طرح پریشان تھے۔ میری ماں جو پہلے ہی بیمار رہتی تھی، یہاں آنے کے بعد وہ اسی جگہ واپس جانا چاہتے تھے، جو اس کا ذہن آہستہ آہستہ کام کرنا چھوڑنے لگا اور وہ اپنی ساری طاقتیں کھو بیٹھی، ورنہ اس سے پہلے وہ ایک طاقتور جنزادی تھی۔ آہستہ آہستہ اس بلڈنگ میں رہنے والے سارے جنات بیمار اور کمزور ہوتے جا رہے تھے، کیونکہ انہیں یہاں پر وہ ماحول میسر نہ تھا جو وہ قبیلے میں رہ کر پانا چاہتے تھے۔ میں اپنے پورے خاندان میں سب سے طاقتور جن زیادہ تھا، اس لیے ان سب کی ذمہ داری بھی مجھ پر تھی۔ پھر اس شادی میں جب میں نے تمہیں دیکھا تو تم مجھے بہت اچھی لگے۔ میں ہمیشہ تمہیں اپنے سامنے دیکھنا چاہتا تھا، لیکن اس کے لیے مجھے کوئی بھی حل نظر نہ آیا تھا۔ پھر اس دن میں تمہارے سامنے آیا تو تم جس طرح مجھے دیکھ کر خوش ہوئی تھی، اس نے مجھے بہت بھی خوش کر دیا۔ یوں دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر میں تمہیں روزانہ اس بلڈنگ میں بلانے لگا۔ میرے خاندان والے مجھ پر ہنستے کہ میں ایک آدم زادی سے دل لگا بیٹھا ہوں، لیکن تم مجھے بہت اچھی لگتی تھی۔ وہ عامل جس کے پاس روزانہ رات کو ہمارے سارے جنات جاتے تھے، میں اس عامل کے پاس نہیں جانا چاہتا تھا، کیونکہ علاج کرنے کے بہانے وہ جنات کی آدھی طاقت اپنے جسم میں داخل کر لیتا تھا، اسی لیے لیکن اپنی ماں کا علاج کروانا ضروری تھا۔ تبھی تو میں نے تمہارے ذریعے انہیں وہاں بھیجنا مناسب سمجھا۔ میں جانتا تھا کہ جب تمہیں سچائی معلوم ہوگی تو تم کبھی میری شکل بھی نہ دیکھنا چاہو گی، کیونکہ میں ایک جنزادہ ہوں۔ ہمارے سارے جنات اب ایک جگہ ہی رہتے ہیں، وہ پرانے جنگل میں چلے گئے ہیں، لیکن اب بھی میں اس بلڈنگ میں تمہارا انتظار کرتا رہتا کہ شاید تم پلٹ کر دوبارہ یہاں پر آ جاؤ، لیکن جب کئی دن تک تم نہ آئی تو مجھے ہی تمہارے پاس آنا پڑا۔ یقین دلاتا ہوں کہ میری ذات سے تمہیں کوئی تکلیف نہ پہنچے گی۔ میں ایک نیک جنات ہوں، نہ تو جنات اور نہ ہی انسانوں کو تکلیف پہنچانا پسند کرتا ہوں۔ میں اپنی طاقتوں کا غیر ضروری استعمال بھی نہیں کرتا، لیکن میں تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں کیونکہ تم ایک بہت اچھی لڑکی ہو۔
جو صرف اپنے لیے نہیں جیتی بلکہ تم نے اپنی پوری زندگی اپنی والدہ اور بہن بھائیوں کے نام کر رکھی ہے۔ آج بھی اس کا لہجہ اتنا ہی مہربان تھا۔ میں جو دیوار کے ساتھ چپک کر کھڑی تھی حیرت سے اسے دیکھی جا رہی تھی۔ پھر وہ کہنے لگا، جیسے ہی سردار کا پیغام آئے گا جنگل میں رہنے والے سارے جنات واپس قبیلے میں چلے جائیں گے۔ ایک دن میں بھی اپنے قبیلے میں واپس لوٹ جاؤں گا، لیکن جانے سے پہلے میں تمہاری زندگی بدلنا چاہتا ہوں۔ اس لیے ایک ایسا راز میں جانتا ہوں جس راز کی انسانوں کو خبر نہیں۔ کیسا راز؟ میں گھبراتے ہوئے اس سے کہنے لگی تو وہ مسکرایا، پھر کہا، یہ بلڈنگ جو تم دیکھ رہی ہو، یہ بلڈنگ جنگل کے پاس ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ غیر آباد رہی ہے۔ یوں تو یہاں پر کوئی بھی ہم جیسی مخلوق آباد نہ تھی، لیکن لوگوں نے اس بلڈنگ کے بارے میں نہ جانے کیا کیا افواہیں پھیلا دیں۔ یوں ایسی باتوں کا فائدہ اٹھا کر کئی شیطانی مخلوق نے اس بلڈنگ میں بسیرا کر لیا۔ جب یہ خالی ہوتی تھی پھر یہاں انسان آ کر رہنے لگتے تو وہ مخلوق انہیں اس قدر ڈراتی کہ وہ راتوں رات اس بلڈنگ کو خالی کر دیا کرتے تھے۔ ایسا یہ گھرانہ یہاں آ کر آباد ہوا جس کے پاس دولت کی کوئی کمی نہ تھی۔ انہیں اس بات کی خبر نہ تھی کہ بلڈنگ آسیب زدہ ہے، لیکن جیسے ہی رات کو ان کے ساتھ عجیب و غریب معاملات پیش آئے تو وہ راتوں رات اس گھر کو چھوڑ کر جانے پر مجبور ہو گئے۔ لیکن ان سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی، وہ اپنی الماری میں رکھی ہوئے سونے قیمتی زیورات یہاں پر چھوڑ گئے۔ جب ہم سب اس بلڈنگ میں آ کر رہنے لگے تبھی میری نظر ان زیورات پر پڑی تو میں نے انہیں خفیہ جگہ پر چھپا دیا۔ میں نے کسی ایسے انسان کے حوالے کرنا چاہتا تھا جسے واقعی ان کی ضرورت ہوتی۔ یہاں آنے کے بعد میرا کئی انسانوں سے واسطہ پڑا، لیکن ہر انسان کی آنکھوں میں مجھے لالچ اور ہوس نظر آئی، جس کی وجہ سے میرا دل مطمئن نہ ہوتا کہ میں یہ زیورات ان کے حوالے کر دوں۔ لیکن میں نے تم جیسی معصوم لڑکی کو دیکھا جس کا دل ساری برائیوں سے پاک تھا، جو نہ صرف اپنے لیے بلکہ اپنے گھر والوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی۔ بھلے ہی آدھی رات کو اس سے کام کرنا پڑتا، لیکن وہ محنت کر کے 4 پیسے کما کر اپنی زندگی بدلنے کا خواب رکھتی تھی۔ اس لیے آج میں تمہیں وہ راز بتانے والا ہوں کہ وہ قیمتی زیورات جو سالوں سے یہاں پر موجود ہیں وہ کہاں پر رکھے ہیں۔ اچانک ہی اس نے مجھے اپنے پیچھے آنے کو کہا۔ اب وہ سیڑھیاں چڑھتا اوپر کی طرف جا رہا تھا۔ زمین پر پڑنے والا لمبا سایہ ہوتا گیا۔ میں دہشت زدہ تھی کیونکہ پوری بلڈنگ میں خوفناک اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ میں اس کے پیچھے ایسے چڑھ رہی تھی جیسے میں ہی اس کا سایہ ہوں۔ وہ بالآخر تیسرے منزل پر پہنچ گیا جہاں پر اس گھر کی صفائی روزانہ میں کیا کرتی تھی۔ میں نے دیکھا وہاں پر ایسے ہی بستر بچھا ہوا تھا جس پر اس کی ماں روزانہ سویا کرتی تھی، لیکن اچانک ہی اس نے ایک بند کمرے کا تالا کھولا تو میں حیران رہ گئی۔ اس کمرے میں ساز و سامان رکھا ہوا تھا، لیکن اس کے کونے میں ایک چھوٹا سا صندوق موجود تھا۔ وہ صندوق بھی ظاہر پرانا لگ رہا تھا، لیکن اچانک ہی اس جنزادے نے وہ صندوق کی طرف اشارہ کیا اور کہنے لگا، آج سے وہ تمہارا ہے، تم اسے گھر جا کر ہی کھولو گی۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، لیکن یہ صندوق میں یہاں سے لے کر کیسے جاؤں گی؟ وہ کہیں باہر مجھے کوئی دیکھ نہ لے تو نہیں تم نہیں جانتی کہ انسان کس قدر لالچی ہوتے ہیں، وہ ضرور اس صندوق کی کھوج میں لگ جائیں گے۔ وہ کہنے لگا، ٹھیک ہے، اگر ایسی بات ہے تو تم بھی اپنے گھر جاؤ، لیکن کل آدھی رات کو میں یہ صندوق خود تمہاری دہلیز پر چھوڑ کر چلا جاؤں گا۔ اب وہ مجھے گھر تک چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ پورا دن میں عجیب سے کشش و پانی میں گرفتار رہی۔ یقین نہ آ رہا تھا کہ میری قسمت بدلنے والی ہے۔ اماں اس دن بنگلے سے لوٹی تو انتہائی تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ وہ آتے ہی بستر پر لیٹ گئی۔ میں نے گھبرا کر ان کے سر پر ہاتھ رکھا تو وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ میں بری طرح گھبرا گئی۔ کام کی وجہ سے انہوں نے ہر چیز کو پیچھے چھوڑ دیا تھا، حتیٰ کہ اپنی صحت کو بھی۔ پھر میں نے اماں سے کہا، اماں آج کے بعد آپ کبھی کام پر نہ جاؤ گی۔ وہ بیچارگی سے مسکرا دی، پھر کہنے لگی، اگر کام پر نہیں جائیں گے تو کھائیں گے کیسے؟ میں نے کہا، اماں اللہ مدد کرنے والا ہے، آپ دیکھنا کیسے ہمارے حالات بدلتے ہیں۔ پھر دوسرے دن مجھے یقین نہ آیا جب آدھی رات کو اچانک گھر میں کوئی داخل ہوا تھا۔ اس کا سایہ زمین پر دکھائی دے رہا تھا، لیکن وہ خود نہ جانے کہاں چھپا تھا۔ پھر اس نے میرے کان میں سرگوشی کی اور کہنے لگا، وہ باکس تمہارے کمرے پر موجود ہے، زندگی میں کبھی بھی تمہیں میری ضرورت پڑے تو آنکھیں بند کر کے یاد کر لینا، تم بہت اچھی لڑکی ہو، میں تمہیں کبھی بلا نہ پاؤں گا۔ اب وہ میرے سامنے موجود تھا۔ پھر میں اسے کہنے لگی، وہ ایک نیک جنزادہ ہے، اس نے میری بہت مدد کی ہے۔ وہ یہ سن کر مسکرا دیا تھا۔ وہ پھر اسرار لہجے میں کہنے لگا، آج رات ہم سب اپنے قبیلے میں واپس لوٹ کر جا رہے ہیں،
फिर अचानक मेरे सामने से गायब हो गया। फिर उस रात मैंने वो संदूक खोल कर देखा, सालों से रखा हुआ वो खजाना जूं का तूं उसमें मौजूद था, जिसकी हिफाजत जिनजादे ने की थी। मैं नहीं जानती थी कि वो खजाना मेरे नसीब का है। दूसरी सुबह जब मैंने वो संदूक अम्मा के सामने रखा तो वो हैरान रह गई। फिर सारे छोटे बहन भाई हैरत और खुशी से रोने लगे। अम्मा की आंखों में भी आंसू थे। फिर जब मैंने इन्हें वो सारी कहानी सुनाई कि किस तरह उस रात नज़र आने वाली वो मखलूक जिन्नात थी जिसकी वजह से हमारी किस्मत बदली है, वो जिनज़ादा ही था जो मुझे इस बिल्डिंग पर भी ले गया था जहाँ पर इसका पूरा ख़ानदान रहता था। अम्मा शदीद हैरत से दो चार थी, कहने लगी, यकीन नहीं आता कि हकीकत में ऐसा हो सकता है। आज तक तो सिर्फ इस मखलूक के बारे में सुना था और तुम तो इसे देख भी चुकी हो, लेकिन मुझे मालूम है कि वो किसी किसी के सामने ही खुद को जाहिर करते हैं। तुम वो कुछ खुश नसीब हो कि जिन्नात ने तुम पर मेहरबानी की, जिसकी वजह से आज हमारे हालात बदल गए। फिर दूसरे दिन अम्मा काम पर ना गई थी। हमने उस छोटे से घर को बेच डाला था और बड़ी सी कॉलोनी में अपना घर खरीद लिया। अब छोटे बहन भाई शहर के अच्छे स्कूल में तालीम हासिल कर रहे थे। अम्मा किसी मलका की तरह घर में रहती थी और मैंने भी अपना कारोबार शुरू कर लिया था। मैंने अपने इलाके में एक स्कूल बनवाया जिसमें यूँ तो अमीर अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे, लेकिन इलाके के गरीब लोगों के लिए भी इसमें तालीम मुफ्त थी। मैं नहीं चाहती थी कि मेरे छोटे बहन भाइयों को की तरह कोई गरीब बच्चा ऐसी हसरत भरी ज़िंदगी गुजारे। आज कई साल गुजर गए हैं, लेकिन जब कभी मैं अपनी कार में इस बिल्डिंग के सामने से गुजरती हूँ तो बेइख्तियार दिल चाहता है कि एक बार जाकर इसमें देखूं तो सही कि वो जिनज़ादा आज भी यहाँ पर मौजूद है या इस बिल्डिंग को छोड़कर चला गया है। लेकिन एक रात जंगल से गुजरते हुए अचानक गाड़ी खराब हुई तो मैं परेशान सी हो गई। अकेले ही थी इसलिए घबराने लगे। तब दूर से चलता हुआ एक नौजवान गाड़ी के पास आया और मेरी गाड़ी ठीक करने लगा। फिर मेरे पूछने पर उसने कहा कि वो एक मैकेनिक है। फिर थोड़ी ही देर बाद गाड़ी ठीक हो गई। मैंने इसका शुक्रिया अदा किया तो वो कुछ कहे बिना ही आगे चला गया। थोड़ी आगे जाकर अचानक उसने पलट कर देखा था, मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। वो कोई और नहीं बल्कि वही जिनज़ादा था तो इस जंगल में गुजरते हुए आज भी मेरी मदद की को वहाँ पहुँचा था। मैं शदीद हैरत से दो चार घर वापस आ गई थी। ये बात सच थी कि मैं आज तक इसे भूल ना पाई थी। बिलाशुबा वो एक नेक जिनज़ादा था। उसने जब मेरी मदद की थी, जब मुझे लगता था कि हमारी ज़िंदगी कभी भी ना बदलेगी, लेकिन आज ज़िंदगी और हालात दोनों बदल चुके हैं। हाँ तो डियर व्यूवर्स, आपको आज की कहानी कैसी लगी? उम्मीद है बहुत पसंद आई होगी। इसलिए वीडियो को लाइक कर दो। जाने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक लाजमी से पहुंच सके। ऐसी पूरी सरार खौफनाक कहानियाँ सुनने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। ओके, अल्लाह हाफिज़।